पाकिस्तानी रियासत अक़लियतों को नुकसान पहुंचाने वाले अनासिर के साथ नहीं, वो हम में से हो सकते हैं, लेकिन हमने उन्हें खुद से अलग कर दिया, अपनी शनाख्ती अमल से भी अलहदा कर दिया। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का दो टोक ऐलान, विफाकी काबीना के पहले इजलास से खिताब करते हुए साफ साफ कह दिया, मुल्क में अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया जाएगा, उन्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश करने वालों से सख्ती से निपटा जाएगा। निगरान वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि 9 मई को रियासत के दिफाई निज़ाम पर हमला किया गया, जिसने भी इस दिन कानून की खिलाफ वर्जी की, उसके खिलाफ बगैर किसी खौफ और रियायत कार्रवाई होगी। जड़ावाला में मुश्तिल हुजूम ने 19 चर्च जला दिए, 86 घरों को तोड़ फोड़ के बाद आग लगा दी गई। जलाओ घेराव और नुकसानात से मुतालिक रिपोर्ट तैयार। 70 से 80 अफराद ने एहतजाज शुरू किया, कारोबारी मराकज बंद कर दिए। शहर और कई देहात में ऐलानात करा के लोग इकट्ठे किए गए। 11 बजे मुजाहिरीन ने तोड़फोड़ शुरू की। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी कहते हैं, जड़ावाला सानिया के शवाहिद मिल गए, वीडियोस भी हैं। शरपसंदों को गिरफ्तार करके कानून के कटहरे में लाएंगे। IG पंजाब उस्मान अनवर का रात गए जड़ावाला का दौरा, मुतासरीन से मुलाकात की। उधर चेयरमैन रोयत हलाल कमेटी का जड़ावाला वाक़े की तहकीकात के लिए आला सतह का कमीशन बनाने का मुतालबा। जड़ावाला में लुटे पिटे मसीहियों की घरों को वापसी, मुतासरीन जले घर देखकर गम से निढाल, कई खातीन तबाहाल घर देखकर बेहोश हो गईं। जलाओ घिराव के बाद हर तरफ तबाही के मनाजिर, घरों में मौजूद सामान जलकर खाकस्तर, जरूरी सामान भी मयसर नहीं रहा। छतें ज़मी बोस हो गईं, दर्जनों घर रहने के काबिल न छोड़े। मसीही खानदानों ने जाने बचाने के लिए रात वीराने और खेतों में गुजारी। घर बार छोड़कर कई खानदानों को अपने अजीज़ो अकारिब के पास दीगर इलाकों में मुंतकिल होना पड़ा। जड़ावाला वाक़े में मुलव्विस 125 से ज़ायद अफराद गिरफ्तार, इश्तियाल दिलाने वाले 2 मरकजी मुलजिम भी शामिल। अदालत ने जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिया। वाक़े पर 5 मुकदमा दर्ज, 1800 से ज़ायद अफराद नामजद। निगरान हुकूमत का पहला बड़ा फैसला, विफाकी ब्यूरोक्रेसी में बड़े पैमाने पर उखाड़ पिछाड़। सिंध, बलोचिस्तान और आज़ाद कश्मीर के चीफ सेक्रेटरीज तब्दील कर दिए गए। डॉक्टर फ़खर आलिम इरफान चीफ सेक्रेटरी सिंध, शकील कादिर खान चीफ सेक्रेटरी बलोचिस्तान और दाऊद मोहम्मद बड़ेज सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर तय्युनात। कामरान अली अफजल सेक्रेटरी कैबिनेट डिवीजन, अब्दुल्ला खान सुंबल एडिशनल सेक्रेटरी वजारत दाखिला मुकर्रर, हसन नासिर को सेक्रेटरी IT लगा दिया गया। मोमिन आगा एडिशनल सेक्रेटरी इंचार्ज पेट्रोलियम डिवीजन, डॉक्टर शहजाद खान बंगिश सेक्रेटरी हाउसिंग और सैयद आसिफ हैदर शाह सेक्रेटरी मौसमियाती तब्दीली तय्युनात। नोटिफिकेशन जारी। सिंध की 10 रुकनी निगरान काबीना फाइनल आज हलफ उठाएगी। गवर्नर सिंध कामरान टिसौरी हलफ लेंगे। जराये के मुताबिक ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज, मुबीन जमानी, डॉक्टर जुनेद अली शाह काबीना का हिस्सा होंगे। डॉक्टर साद नियाज, यूनुस ढागा, खुदा बख्श मरी के नामों पर भी गौर। डॉक्टर राना हुसैन, सदीक मेमन, अहमद शाह को भी काबीना में शामिल किए जाने का इम्कान है। उधर सियासी जमातों के तहफ़्फ़ुज़ात पर खैबर पख्तूनख्वा में निगरान काबीना तब्दील। गवर्नर हाजी गुलाम अली ने निगरान वज़ीर आला की सूबाई काबीना की तश्कील की समरी की मंजूरी दे दी। नई काबीना में 9 वज़रा, 2 मुशीर और मुआवने खुसूसी शामिल होंगे। वज़ीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कद्दूस बजिंजो सबकदोश हो गए। निगरान वज़ीर आला अली मुराद डोमकी ने हलफ उठा लिया। गवर्नर बलोचिस्तान ने हलफ लिया। तकरीब हलफ बर्दारी में साबिक सूबाई वज़रा, अरकान असम्बली, चीफ सेक्रेटरी, IG पुलिस और दीगर हुकाम की शिरकत। हलफ उठाने से पहले अली मुराद डोमकी की निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ से मुलाकात। वज़ीर आज़म ने निगरान वज़ीर आला बनने पर मुबारकबाद पेश की। सुप्रीम कोर्ट पहले प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कानून का फैसला करे। मिलिट्री कोर्ट्स केस में भी फुल कोर्ट बनाने की तजवीज़ दी थी। आज भी चीफ जस्टिस से दरख्वास्त करता हूं कि नैब तरामीम केस फुल कोर्ट सुने। जस्टिस मंसूर अली शाह ने नैब तरामीम केस की समाअत करने वाले बेंच पर एतराज उठा दिया। कहा कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के सेक्शन 3 और 4 के तहत ये केस कम अज कम 5 रुकनी बेंच सुन सकता है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि मेरी रिटायरमेंट करीब आन पहुंची है, ये अहम इंतहाई मुकदमा है, इन्हें हर सूरत फैसला देना होगा। फैसला ना दे सके तो उनके लिए बाइस शर्मिंदगी होगा। रोजाना की बुनियाद पर केस की समाअत करेंगे। जरूरी नहीं कि नैब तरामीम की मेरिट्स पर ही फैसला करें, मुमकिन है कि केस के काबिल समाअत होने पर फैसला आ जाए। चेयरमैन PTI की नैब तरामीम के खिलाफ दरखास्त पर समाअत 28 अगस्त तक मुलतवी कर दी गई।
قائد مسلم لیگ نون نواز شریف نے آج بھی وطن واپسی کی تاریخ نہیں بتائی۔ لندن میں آج جب ان سے وطن واپسی کا سوال ہوا تو نواز شریف کا جواب تھا بتائیں گے آپ کو۔ صحافی نے پھر سوال کیا کہ کیا آپ مسلم لیگ نون کی انتخابی مہم کی قیادت کریں گے؟ نواز شریف بولے انشاءاللہ۔ مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سے قومی کرکٹر عمر اکمل کی لندن میں ملاقات۔ چیئرمین پی ٹی آئی کو اڈیالہ جیل منتقل، بی کلاس پرائیویٹ ڈاکٹر سے چیک اپ اور گھر کے کھانے کی اجازت دی جائے۔ بشرا بی بی نے ہوم سیکرٹری پنجاب کے سامنے 4 مطالبات رکھ دیے۔ ہوم سیکرٹری پنجاب کو خط میں لکھا کہ میرے شوہر پر 2 بار قاتلانہ حملہ ہو چکا، ملزمان تاحال گرفتار نہیں ہوئے، اب بھی جان کو خطرہ ہے، خدشہ ہے کہ اٹک جیل میں زہر نہ دے دیا جائے، سابق وزیر اعظم ہونے کے ناطے گھر کے کھانے کی اجازت دی جائے۔ سابق خاتون اول کا شوہر کو جیل قوانین کے مطابق سہولیات نہ دیے جانے پر قانونی انکوائری کا مطالبہ۔ الیکشن کمیشن کا مردم شماری کی بنیاد پر نئی حلقہ بندیاں کرانے کا فیصلہ آرڈر جاری کر دیا۔ تحریری فیصلے میں کہا کہ مردم شماری کے تحت نئی حلقہ بندیاں کی جائیں۔ نئی مردم شماری کے مطابق 20,805 بلاکس کا اضافہ ہوا، کچھ میں تبدیلیاں ہوئی۔ نئی حلقہ بندیوں اور تازہ انتخابی فہرستوں کے بغیر پارلیمنٹ میں حقیقی نمائندگی ممکن نہیں ہوگی۔ حلقہ بندیاں اور نئی ووٹر لسٹیں صحیح اور بامعنی نمائندگی پارلیمانی جمہوریت کے لیے لازمی ہیں۔ ووٹر لسٹوں کو اپ ڈیٹ کرنا ضروری ہے۔ 90 دن میں انتخابات کروائیں ورنہ وکلا تحریک شروع ہو جائے گی۔ پاکستان بار کونسل کا اعلان، حلقہ بندیوں کے باعث 90 دن کی آئینی حد سے زیادہ انتخابات میں تاخیر کے فیصلے کی مذمت۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن کا حلقہ بندیوں کا اسکیڈول انتخابات میں تاخیر کا حربہ ہے۔ آرٹیکل 224 الیکشن کمیشن کو پابند کرتا ہے کہ 90 دن کے اندر عام انتخابات کروائے۔ پیپلز پارٹی کا ملک بھر میں 90 روز میں عام انتخابات کرانے کا مطالبہ۔ شازیہ مری کہتی ہیں حلقہ بندیوں کے عمل میں کوئی رکاوٹ نہیں، آئین کے مطابق 90 دن کے اندر انتخابات کرائے جائیں۔ پیپلز پارٹی عام انتخابات کے لیے تیار ہے۔ رہنما مسلم لیگ نون رانا ثناء اللہ بولے پیپلز پارٹی نے خود مردم شماری پر نئی حلقہ بندیوں کی منظوری دی ہے، اب اعتراضات فضول ہیں۔ پچھلی حلقہ بندیوں پر الیکشن غیر آئینی ہوگا، فروری میں عام انتخابات ہوں گے۔ انتخابات کروانا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے۔ الیکشن کمیشن 90 دن میں کروائے یا فروری میں۔ نگران کابینہ کے پہلے اجلاس کے بعد وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کی میڈیا بریفنگ، بولے کہ الیکشن کمیشن کہے کہ کل انتخابات کروا دیں تو ہم تیار ہیں، الیکشن کروا کر حکومت منتخب نمائندوں کے حوالے کر دیں گے۔ الیکشن کے دن پہلا ووٹ نگران وزیر اعظم اور پھر کابینہ اراکین ڈالیں گے۔ ایک سوال کے جواب میں کہا کہ ایک جماعت یا کچھ قانونی ماہرین مردم شماری پر عدالت گئے، اس معاملے پر بھی ہماری کوئی پالیسی نہیں، معاملہ عدالت میں ہے، اپنے حلف کی پاسداری کریں گے، کسی فریق کا کردار نہیں ادا کریں گے، نہ ہی کیسز کو تگڑا اور تیز کرنے میں کوئی کردار ہوگا۔ مرتضیٰ سولنگی نے مزید کہا کہ IMF کا منجمد پروگرام بڑی مشکل سے دھکا لگا کر سٹارٹ کیا گیا، پاکستان جیسے ملک کے لیے ممکن نہیں کہ مہنگا تیل سستا بیچے۔ انتخابات کرانا اور تاریخ کا تعین الیکشن کمیشن کا کام ہے، کسی غیر آئینی کام کا حصہ نہیں بنیں گے، نہ ان پر کوئی سیاسی دباؤ ہے، نہ ہی قبول کریں گے۔ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ جسٹس ریٹائرڈ مقبول باقر کی مزار قائد پر حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا مجاز اداروں کو آئین و قانون کے تحت مجھ سمیت سب کا احتساب کرنا چاہیے۔